अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बस बहुत हो गया। मैं हूं अरबाब जहांगीर। कल प्रोग्राम में हमने बजट के हवाले से आपको कुछ बेसिक चीजों के बारे में बताया था जिसका बराह रास्त आवाम से ताल्लुक होता है, लेकिन उनमें कोई भी चीज किसी भी हुकूमत की प्रायोरिटी नहीं रहती और हुकूमत की मईशत की कामयाबी कभी उन चीजों पर बेस नहीं कर रही होती। आज हम आपको उन चीजों के बारे में बताएंगे जिसका बराह रास्त आवाम से कोई ताल्लुक नहीं होता, आवाम को इन चीज़ों से मुताल्लिक पता ही नहीं होता, इनके आम मायने भी मालूम नहीं होते और उनकी कोई डेफिनेशन किसी आम शख्स को पता ही नहीं होती। लेकिन तमाम हुकूमतों की मौशी तरक्की की बुनियाद इन्हीं चीज़ों पर बेस करती है और हुकूमतें अपनी मईशत को मुस्तहकम करने के लिए इन्हीं आदादो शुमार का सहारा ले रही होती हैं, जबकि आम आवाम से इसका कुछ लेना देना नहीं होता। किसी भी मुल्क की तरक्की का अंदाजा उसकी जीडीपी ग्रोथ से लगाया जाता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने भी पिछले साल बजट में जीडीपी ग्रोथ का टारगेट 2.1% रखा था, लेकिन हैरानकुन तौर पर पिछले साल तक माइनस में जाने वाली जीडीपी 3.94% पर आ गई है, जिसके बाद हुकूमत ये दावे कर रही है कि मुल्क की मईशत इस वक्त तरक्की कर रही है। लेकिन पाकिस्तान में 95% आवाम को यह तक नहीं पता कि जीडीपी आखिर होती क्या है, इसका एब्रीविएशन क्या है, इसका मतलब क्या है। अवाम इस बारे में कितनी दिलचस्पी रखते हैं और में जानते हैं। जरा कुछ अवाम में मौजूद लोगों की राय आप सुन लीजिए। करंट अकाउंट के बारे में कुछ है मालूम आपको कि क्या होता है? नहीं, मुझे नहीं पता इसका। जी हाँ। जीडीपी और करंट अकाउंट के हवाले से कुछ है पता, क्या है ये, क्या चीज़ है जीडीपी और करंट? सर, इस मामले में तहकीक नहीं है, खैर होती तो इस बारे में कह देता। ये जीडीपी और करंट अकाउंट जो है इसका हवाले से कुछ है मालूम? नहीं, हमारे नॉलेज में नहीं है। जीडीपी और करंट अकाउंट के बारे में कुछ पता है, क्या होता है ये पाकिस्तान? बेटा, मैं जो है ना इन चीज़ों में पढ़ा ही नहीं हूँ। मैं तो ये कहता हूँ जो मिल गया समथिंग इज़ बेटर देन नथिंग। जीडीपी और करंट अकाउंट वगैरह के हवाले से मालूम है ये क्या होते हैं? ये हमारे को मालूम नहीं है। तो ये जीडीपी और करंट अकाउंट क्या बला है, एक आम आदमी को ये पता ही नहीं है। लेकिन हुकूमत बता रही है कि रेमिटेंसेज यानी तरसीलाते ज़र में रिकॉर्ड इजाफा हो रहा है। बैरून मुल्क पाकिस्तानी खूब पैसा भेज रहे हैं, जिससे मुल्क की ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफा हो रहा है। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि तरसीलाते ज़र किसी भी मुल्क के ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफे का मुस्तकिल हल नहीं होते और जब तरसीलाते ज़र कम होंगे तो ज़र मुबादला में ऑटोमेटिकली कमी होने लगेगी। और फिर इसी तरह हमारे मुल्क में 85% अफराद ये तक नहीं जानते कि ज़र मुबादला के ज़खायर आखिर होते क्या हैं, ये किस तरह बढ़ते हैं, किस तरह कम होते हैं, इस ज़खायर के बढ़ने से आवाम को क्या फ़ायदा होता है और जब ये कम होते हैं तो फिर एक आम आदमी को इसका क्या नुकसान होता है। हुकूमत एक और दावा कर रही है कि खसारे में जाने वाला करंट अकाउंट अब सरप्लस हो चुका है। करंट अकाउंट होता क्या है ये अभी आपने जाना कि लोगों को कुछ पता ही नहीं है। हम आपको बताते हैं अकाउंट होता क्या है। करंट अकाउंट किसी भी मुल्क की दरामदात और बरामदात का वो कंपैरिजन होता है और इसमें खसारे या इजाफे से मईशत के बारे में कोई हतमी राय नहीं बनाई जा सकती। अब हुकूमत तो ये कह रही है कि मुल्की बरामदात में रिकॉर्ड इजाफा हो रहा है, लेकिन स्टेट बैंक के आदादो शुमार ये बताते हैं कि इस साल मुल्क की ओवरऑल एक्सपोर्ट्स में 22% तक कमी आई है। पिछले साल पाकिस्तान ने 1 अरब 50 करोड़ डॉलर की एक्सपोर्ट्स की थी, जो इस बार कम होकर 1 अरब 17 करोड़ डॉलर की रह गई हैं। और यहाँ ये बात भी बड़ी अहम है कि करंट अकाउंट खसारा होता क्या है, 93% लोगों को ये पता ही नहीं है। इस तरह स्टॉक एक्सचेंज में रिकॉर्ड कारोबार हुआ है, पिछले सारे रिकॉर्ड टूट गए हैं, अरबों रुपए का बिजनेस स्टॉक एक्सचेंज में हो रहा है। लेकिन स्टॉक एक्सचेंज किस तरह काम करता है, वहां पर क्या हो रहा होता है, इसके पॉइंट्स ऊपर जाएं तो क्या होता है और नीचे जाएं तो एक आम आदमी को इसका क्या नुकसान होता है, 77% मुल्क के लोग ये बात जानते ही नहीं हैं। लेकिन इस सब के बावजूद वजीर आजम इमरान खान ये कह रहे हैं कि मुल्क की मईशत इस वक्त दुरुस्त सिम पर चल पड़ी है। हुकूमत कल आने वाले बजट में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे का ऐलान करने जा रही है। मौजूदा हुकूमत की तरह पीपल्स पार्टी और नून लीग की हुकूमतों ने भी तकरीबन हर साल सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें बढ़ाई। लेकिन फिर यहां पर एक सवाल पैदा होता है कि मुल्क में सरकारी मुलाजमीन की तादाद तो सिर्फ 14 लाख है, जबकि इस मुल्क की पूरी आबादी एक अंदाजे के मुताबिक 22 करोड़ से भी तजावुज कर चुकी है, जिनमें बच्चों और 18 साल तक के बच्चों की तादाद भी 15 से 18% तक है। तो अब अगर इस फिगर को कैलकुलेट किया जाए तो सरकारी मुलाजमीन की तादाद मुल्की आबादी का सिर्फ 0.7% बनती है, यानी 200 लोगों में से सिर्फ 3 लोगों की तनख्वाहें बढ़ने जा रही हैं। तो बजट में तनख्वाहें बढ़ाने का ऐलान करके हुकूमत को रिलीफ देने की बातें भी, ये हुकूमत की जो बातें हैं ये किसी काम की नहीं है, एक आम आदमी के किसी काम आने वाली नहीं है। तहरीक इंसाफ की हुकूमत ये दावे कर रही है कि मुल्क ट्रैक पर आ गया है, अब सब अच्छा होने जा रहा है, मुल्क की मईशत अपने पैरों पर खड़ी हो चुकी है। लेकिन इसका असर एक गरीब आदमी की जिंदगी पर पड़ता दिखाई नहीं दे रहा। आम आदमी के लिए अब तक कुछ भी तब्दील नहीं हुआ है।
غریب کی معیشت دن بدن نیچے جا رہی ہے اور گوشت کھانے والے اب دال کھا رہے ہیں اور دال کھانے والے 2 کے بجائے اب 1 روٹی سے کام چلا رہے ہیں۔ عوام وفاقی حکومت سے کیا چاہتی ہے، ذرا یہ سن لیجئے عوام کی پکار۔ کیا ریلیف دیں گے ہمیں؟ یہ غریب کا تو ملک ہی نہیں ہے، غریب کو تو پیدا ہونے ہی نہیں چاہیے یہاں پہ۔ غریب بندہ تو بالکل ختم ہو گیا، سچی بات ہے۔ اب ریکویسٹ ہے یہ عمران خان سے مہربانی کرے، مہنگائی نہ کرے۔ آٹا اتنا مہنگا ہو رہا ہے کہ جس کا کوئی اندازہ نہیں، بجلی پہلے سے ہی مہنگی ہے، اگر بجلی کے اوپر ٹیکس پڑ گیا یا گیس کے اوپر ٹیکس پڑے گا تو عوام کہاں سے کھائے گی؟ جو غریب طبقہ ہے اس ٹائم مہنگائی کی وجہ سے پس رہا ہے بہت زیادہ۔ ہم سب دعائیں دے رہے ہیں عمران صاحب کو کہ کرسی سے اتر جائیں یا پھر مہنگائی روزگار کم کر دیں۔ وہ مہنگائی چڑھ گئی ہے سمانا تے اے رب کر کے اتر جاوے تھلے تے کوئی اللہ دا نیک بندہ آوے کہ جڑا آن کے غریباں دی گل سنے۔ دوسرا سال ہے کہ لوگ مر رہے ہیں بھوک سے، بجلی نہیں اور کچھ بھی نہیں ہے اور نہ حکومت کچھ کر رہی ہے۔ اگر آپ نے پھر آنا ہے دوبارہ تو جتنا آپ ریلیف عوام کو دے سکتے ہیں تو آپ کیا نام ہے عوام کو دیں، نہیں تو عوام پی ٹی آئی کی گورنمنٹ سے بہت زیادہ خفا ہے۔ تو عوام حکومت سے یہ چاہتی ہے کہ اس کی آمدنی میں اضافہ ہو، اس کی تنخواہیں بڑھائی جائیں، مہنگائی میں کمی ہو، لیکن آمدنی بڑھ تو رہی ہے۔ بجٹ میں اگر یہ تنخواہیں بڑھا بھی دی جاتی ہیں تو ہمارے پورے ملک میں جو سرکاری ملازمین ہیں ان کی تعداد تو شاید صرف 14 لاکھ کے قریب ہے، جو کہ اس پوری آبادی کا 0.7% بنتے ہیں۔ تو اب اس سے کس طرح پورے ملک کی آمدنی بڑھائی جا سکتی ہے، کیسے لوگوں کی قوت خرید میں اضافہ ہو سکتا ہے، اور اس بجٹ میں کیا کیا امیدیں عوام اس حکومت سے لگا سکتے ہیں، اس پر بات کرتے ہیں۔ فاروق سلیم صاحب اکانومی ایکسپرٹ ہیں، ماہر معاشیات، ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ کچھ ہی دیر میں اشفاق تولا صاحب بھی ہمیں جوائن کریں گے۔ فاروق صاحب بہت شکریہ پروگرام کے لیے، آپ نے وقت نکالا۔ عوام کا مطالبہ یہ ہے کہ سب سے پہلے مہنگائی میں کمی ہو، پھر ان کی قوت خرید بھی بڑھے، ان کی تنخواہیں بھی بڑھیں۔ حکومت اگر یہ 10 سے 15% کا اضافہ تنخواہوں میں کر بھی دیتی ہے، وہ تو صرف سرکاری ملازمین کی تنخواہیں بڑھا سکتی ہے، پھر یہ جو پرائیویٹ سیکٹر کام کر رہا ہے، جو 7-8 کروڑ دوسرے لوگ ہیں، ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا؟ کیا امید ہے آپ کو؟ جی بالکل صحیح نقطہ اٹھایا ہے آپ نے۔ ایک تو یہ والا ایشو ہے، دوسرا اس کے ساتھ جڑا ہوا جو معاملہ ہے وہ مہنگائی کا ہے۔ دیکھیے اگر ابھی 10, 15, 20% بھی اگر تنخواہیں حکومتی ملازمین کی بڑھا دی جاتی ہیں تو جو خوراک کی انفلیشن ہے، جس تیزی سے خوراک کی قیمتیں بڑھی ہیں پچھلے اگر 2 سال میں بھی دیکھ لیں تو کم از کم 30 سے 35% جو ہے وہ خوراک کی قیمتوں میں اضافہ آیا ہے۔ تو جو 2 دھاری تلوار چلی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ ایک تو اوسطاً آمدن گر رہی ہے پچھلے کوئی 2 سالوں سے، اور ساتھ ہی ساتھ بڑی تیزی سے خوراک کی قیمتیں تیزی سے چڑھ رہی ہیں۔ تو 2 دھاری تلوار چل رہی ہے اور حکومت کو کوئی ایسے اقدامات اٹھانے ہوں گے کہ اس 2 دھاری تلوار سے عام عوام کو نجات دی جا سکے گی۔ تو جی فاروق صاحب، ظاہر ہے جو بھی ہمارا وزیر خزانہ آتا ہے وہ ہمیں بتاتا ہے GDP اتنے % پہ گرو کر رہی ہے، ایکسپورٹس اتنی بڑھ گئی ہیں، فورن ریمیٹنسز اتنی زیادہ بڑھ گئی ہیں۔ کوئی وزیر خزانہ پاکستان میں شاید آج تک ایسا نہیں آیا جو کہ وہ مزدور کی جو تنخواہ طے ہوتی ہے، جو اس وقت شاید 17,500 روپے، اس میں 4 سے 5 لوگوں کا گھر کا مہینے کا بجٹ بنا کر چلا سکے۔ جب وزیر خزانہ بجٹ پیش کر رہا ہو اس وقت اس غریب کا بھی خیال رکھا جائے اور اس کی جو وہ مہنگی چیزیں خریدتا ہے اس سے متعلق بھی اسمبلی میں بتایا جائے۔ وہاں پر بڑے مشکل فیکٹس اور فگرز بتا کر وہ بجٹ تقریر ختم ہو جاتی ہے، 2-3 دن تک اپوزیشن بھی اس پر بحث کرتی ہے، ہم بھی بات کرتے رہتے ہیں، پھر معاملہ ختم ہو جاتا ہے۔ دیکھیے ابھی ریسنٹلی ایک اپسوس جو فرینچ کمپنی ہے اس نے پاکستان میں سروے کیا ہے اور انہوں نے لوگوں سے پوچھا ہے، پاکستانی عوام سے پوچھا ہے یہ GDP کا کیا مطلب ہے، یہ ریمیٹنسز کا کیا مطلب ہے، یہ ریزروز کا کیا مطلب ہے۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ مور دین 95%، 95% سے زیادہ لوگوں نے یہ کہا ہے کہ یہ ہمیں نہیں پتا کہ یہ کیا بلا ہے۔ نہ کسی کو پتا ہے کہ GDP گروتھ ریٹ کا کیا مطلب ہے، نہ کسی کو پتا ہے کہ ریمیٹنسز بڑھ جاتی ہیں تو اس سے ان کو کیا فائدہ ہوگا۔ وہ 3 یا 4 چیزوں کو دیکھتے ہیں۔ وہ دیکھتے ہیں کہ بھائی آٹا ہم جو خریدنے جا رہے ہیں کیا ہم اتنا افورڈ کر سکتے ہیں کہ اپنے پورے خاندان کو آٹا کو روٹی بنا کے کھلا سکیں۔ چینی کا کیا حال ہے، بجلی کے بل جو آ رہے ہیں ان کا کیا حال ہے، اور پھر ہماری آمدن کیا بڑھ رہی ہے ریل مانی میں یا کم ہو رہی ہے۔ اب آٹے کا آپ کو جیسے پتا ہے کہ 3 سال پہلے 35 روپے کلو تھا، اب وہ 70-75 روپے پہ ہے۔ چینی پہلے 55 روپے کی تھی، اب وہ 100 سے تجاوز کر چکی ہے۔ بجلی کا بل آپ کے گھر میں، آپ کے اسٹوڈیو میں، میرے گھر میں جو آ رہا تھا 3 سال پہلے وہ تقریباً 11 روپے کا یونٹ تھا، آج وہ 22, 23, 24 روپے کا یونٹ آتا ہے۔ تو ان کا بجٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے، ان کا یہ بڑی جو معاشی اصطلاحیں ہم لوگ استعمال کرتے ہیں ان کا اس سے کوئی تعلق نہیں۔
وہ کہتے ہیں کیونکہ 80% پاکستانی جو ہیں وہ تقریباً 80% اپنی آمدن خوراک پہ خرچ کر دیتے ہیں. تو خوراک کا مطلب یہ ہے کہ آٹا چینی اور پھر بجلی کا بل. اب آج کل حالات یہ ہیں کہ آٹا چینی اگر آپ خرید لیں اور بجلی کا بل پھر آپ نے سوچنا ہے کہ بچوں کی فیس ادا کی جائے یا بجلی کا بل دیا جائے, تو میں آپ یقین جانیے کہ جو والدین ہیں وہ اتنی مصیبت میں پڑ جاتے ہیں کہ وہ بجلی کا بل دیں یا بچوں کی فیس دیں. یہ بڑا مشکل ڈیسیجن ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.